बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज अभी मैं यहाँ पे कलर कार सर्विस या रेस्ट एरिया पे खड़ा हूँ और मेरे साथ एक स्कैम करने की कोशिश की गई है और मैं आपकी तवज्जो उसकी तरफ दिलाना चाहूँगा। तो हुआ ये कि हम लोग सरगोदा गए हुए थे एक शादी पे, वहाँ पे हम रात को बैठे हुए थे। तो मेरे बड़े भाई हैं, तो बाहर हम चौक में एक जगह पे होटल पे चाय पी रहे थे, गप्पें लगा रहे थे। तो मेरे बड़े भाई हैं, तो उन्होंने दो चीज़ें बताई। एक उन्होंने स्कैम बताया जो कि मेरे साथ अभी होने लगा था, और अगर वो मैंने ना सुना होता तो आज मेरे साथ हो जाता। हुआ ये है कि वो कहते हैं कि जी एक दफ़ा एक मेला लगा हुआ था और उस मेले के ऊपर हम लोग गए और वहाँ पे ये हुआ कि जो टिकट लेने वाला बंदा था, बच्चा सा था, उसने मुझे कहा कि जी आप जो है ना मुझसे पैसे खुले करवा लें, मुझे पूरा नोट दे दें 1000 रुपये का, और मुझसे जो है ना आप खुले पैसे करवा लें। तो इन्होंने कहा कि मैंने उसको दे दिया, और ये वाकएंड की बात है, बहुत पुरानी, कोई 8-10 साल पहले या 15 साल पहले की वो बात बता रहे थे। तो वो कहते हैं कि हुआ कुछ इस तरह के जी उस बंदे ने कहा कि ये 1000 रुपीज़ हैं और आप जो हैं ये खुले ले लें। उसने खुले पैसे दिए और वो कहते हैं कि बाकी उसने 100 के नोट दिए, और जो आखिरी 50 वाला नोट था वो उस बंदे ने ये किया कि उसमें कहीं कम नोट डाल के ना मुझे दे दिए। तो मुझे कहता है ये ज़रा काउंट कर लेना। तो मैंने जब उसको काउंट किया तो जो 10-10 वाले थे आखिरी, यानी 50 रुपये 10-10 वाले होने थे, जिसमें उसने ये किया कि 40 रखे हुए थे और 10 कम थे। तो जब उसने कहा कि जी ये चेक करें, तो मैंने चेक किया और उसमें ये हुआ कि 10 रुपये कम थे। तो मैंने कहा ये 10 कम है। कहते हो सॉरी इधर दे, मैं डाल देता हूँ। उसने दोबारा वो पैसे पकड़े, और पैसे पकड़ने के बाद उसने ये किया कि जब वापस किए ना, तो वो कहते हैं कि नीचे से 500 रुपये गायब थे। यानी उसने 400 रुपये और वो ऊपर 50 रुपये और 10-10 वाले जो थे वो 50 पूरे करके दे दिए, नीचे से 400 सिरका दिए। तो जब मैंने दोबारा काउंट किए तो वो तो अब पूरे 500 थे। तो मैंने कहा ये तुमने क्या किया ना? तो कहता है नहीं वो मिस्टेक हो गई और ये लें। तो वो दे दिए उसने। फिर कहते हैं कि मैंने जाके वहाँ पे कंप्लेंट की, और उसमें ये हुआ कि जो सिक्योरिटी वाले थे उन्होंने आके उसको पकड़ा, और वो सिक्योरिटी वाले कहते हैं कि जी पहले भी इस तरह की एक शिकायत हमारे पास आई है। जब उन्होंने उसको पकड़ा तो वो कहता है कि मुझे जो मेरा उस्ताद है उसने ये बात सिखाई है कि ऐसे करना। खैर वो मान गया, और भाई ने फिर अपने साथ होने वाला ये टायर वाला, मोटरवे पे जो टायर वाला सीन होता है, ये भी आपने सुना होगा कि यहाँ पे ये ख़ुद पंक्चर कर देते हैं, और उनके साथ पर्सनली ये हो चुका था और उन्होंने उसका भी वहाँ पे तज़किरा किया रात को बैठे हुए ना। कहते हैं कि मेरी गाड़ी का टायर को पंक्चर हुआ या हवा कम हुई, तो मैं चेक करवाया तो वो बंदा कहता है कि ये तो पंक्चर हुआ, वो साइड से पंक्चर हुआ है। अब इस तरह होता है कि जब साइड से पंक्चर होते हैं तो वो पंक्चर लग नहीं सकता होता, ये बात आप जानते हैं, तो वो वल्कनाइज़ करना पड़ता है। तो खैर उसने कहा कि जी आप नए टायर ख़रीदें, और यानी वो बड़ी लंबी स्टोरी है। ये आपको डिफरेंट व्लॉग्स मिलेंगे यूट्यूब पे जिसमें लोगों ने ये बताया हुआ है, और ये इसी तरह ही करते हैं कि हवा भरते हुए ये क्या करते हैं, उनके पास ब्लेड होता है, साइड से टायर को पंक्चर कर देते हैं। बंदे के पास कोई और ऑप्शन नहीं होती, और वो उन्हीं से वो जो है वो टायर ख़रीदते हैं। तो अभी जो कुछ हुआ ये सामने आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे गोरमे लिखा हुआ है। तो मैंने कहा कि यहाँ पे जो है ना चीज़ें महंगी होती हैं, और ये जो प्रॉपर भाई लिखा हुआ है गोरमे, तो यहाँ पे एटलीस्ट ये होगा कि सही फ़िक्स रेट्स होंगे। तो जब मैं अंदर गया हूँ तो ये तो कोई पुराना गोरमे बेकरी यहाँ बनी थी और वो ख़त्म हो गई, तो वैसे ही शॉप थी। तो उस बंदे से कुछ चीज़ें मैंने ली। लेने के बाद ना मुझे कहता है भाईजान अगर आप माइंड ना करें तो मुझे आप 5-5 हज़ार वाले नोट्स दे दें। मैंने कहा ठीक है 5000 वाले नोट ले लो। तो मैंने उसको ना 2 5000 वाले नोट निकाल के दिए। तो मुझे कहता है 2 ना दे, आप और भी दे देना, आपके पास हैं। तो मैंने कहा नहीं बस यही 2 रखो काफ़ी हैं, तुमने क्या करना है? तो कहता है वो मैंने जो है ना आगे पेमेंट करनी है, तो इस वजह से। मैं समझा कि शायद कोई नकली नोट शोट देना है, इस वजह से मुझे वो कह रहा है। तो मैं थोड़ा सा कॉन्शियस हो गया, और इसी दौरान ना फ़ौरन मेरे जहन में ना रात वाली बात क्लिक की
کہ رات کو جو بھائی نے بتایا تھا کہ اس طرح کا سین نہ ہو، تو اس نے مجھے پیسے دیے. تو اس طرح ہوا کہ مجھے کہتا ہے میں 100 والے بھی دے دوں کچھ. میں نے کہا نہیں بھائی پورے دو. اچھا کہتا ہے چلو کوئی آپ کو 500 والا دے دیتا ہوں. تو اس طرح اس نے کیا کیا، اس نے 9,000 روپے ایک دیے 1,000 والے، اور اس کے بعد 500 والا نوٹ دیا. یہ بڑے ایک اس نے 500 کا نوٹ دیا، اور ساتھ میں اس نے 100 والے 4 دیے. یہ بڑے غور سے سننے والی بات ہے، کیونکہ جب رات کو بھائی بتا رہے تھے تو میں یہ بات سوچ رہا تھا کہ یہ جو ہے نا یہ ان لوگوں کے ساتھ ایسا واقعہ ہوتا ہے. میرے ساتھ تو کبھی ایسا کچھ نہیں ہوا. تو وہ پھر یہ ہوا کہ جب اس نے نا دیے تو میں نے کاؤنٹ کر لیے. مجھے کہتا ہے خود نا یہ جو 100 والے ہیں تو اس کو تو ذرا آپ دیکھیں، اس کو تو کاؤنٹ کریں یہ کتنے ہیں، پورے تو ہیں نا. اچھا میں نے وہ کاؤنٹ کیے تو میں نے کہا یہ تو 400 ہیں. کہتے او ہو سوری دے میں دوبارہ. پھر اس نے نا سارے پیسے پکڑ لیے. یہ نہیں کہ 100 مجھے الگ سے دے دیتا نا. اب یہی تو طریقہ کار ہے، گیم تھی. میرے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ جو رات کو میں نے سنا تھا میرے ساتھ کچھ ایسا ہی ہونے والا ہے. تو اس نے کیا کیا جی، کو 100 والا جو ہے نا وہ دینے کی بجائے سارے واپس پکڑ لیے، اور اس نے اس کو کاؤنٹ کیا، اور کاؤنٹ کر کے پورا گنا 1 2 3 کر کے پورے 10 یہ لیں. جب مجھے دیے تو میں چلنے لگا تو میں نے دوبارہ احتیاطاً جب کاؤنٹ کیا نا تو وہ 5,000 تھے، یعنی 5 پھر کم. جیسے ہی میں واپس مڑا ہوں تو مجھے کہتا ہے بھائی یہ آپ اپنے 5,000 پورے دوسرے رکھ لیں، نوٹ رکھ لیں. میں نے کہا تو یہ میں کیا رکھوں نا. تم نے میرے ساتھ یہ کیا ہے نا. تو 5,000 جو دوسرے ہیں وہ کہتے ہیں یہ رکھ لیں، یہ والا رکھیں تو یہ لے لیں. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ پھر مجھے کیا، میں واپس مڑا تو جہاں پہ جس جگہ پہ کاؤنٹر کے اوپر چیزیں پڑی تھیں لینے والی، تو ان کے اندر نا 5,000 کا پورا جو ہے نا وہ بھی نوٹ پڑا ہوا. تو وہ مجھے کہتا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ یعنی 5 جو اس نے میں پیچھے مڑا نا تو اس نے یہ کیا کہ اس نے وہ 5,000 جو ہاتھ میں سے رستے میں سے نکالے تھے تو وہ 5,000 واپس ادھر پھینکے ہوئے تھے نا، جیسے ایسے کہ بھائی میں اس کو کہیں چھوڑ کے چلا گیا. تو اس کے بعد پھر میں نے بس فردر بحث نہیں کی، ٹھیک ہے نا. اور میں نے یہ کیا کہ میں نے اس سے وہ لے کے 5,000، پھر مجھے کہتا ہے آپ اپنے والے دونوں نوٹ رکھ لیں، یہ دونوں رکھ لیں. میں نے کہا یار یہ مجھے تم پھر کیا کر رہے ہو، میرے ساتھ کیا چکر بازی کر رہے ہو نا. میں پھر آگے آ گیا تو گاڑی تک آیا. اس کے بعد نا میں نے بھائی کو کال کر کے بتایا کہ جو آپ نے مجھے کہا تھا میرے ساتھ ابھی آج ہونے والا تھا. تو مجھے کہتے ہیں اس سے جا کے دوبارہ بات تو کرو کہ اس کو بتاؤ تو صحیح کہ بھائی آپ جو کہہ رہے تھے وہ نہیں ہوا. تو اتنے میں پھر جب میں واپس گیا ہوں تو وہ بندہ وہاں سے غائب تھا، دوسرا بیٹھا ہوا تھا. کہتے ہیں شاپ پہ تو میں ہی ہوں. تو آپ لوگ برائے مہربانی ایسے اسکیم سے بچیں. یہ ایک بڑی اسپیشل چیز تھی جو انہوں نے اپنی پرانا قصہ سنایا اور میرے ساتھ یہاں پہ آج ہو گیا. تو اس کو بڑے دھیان سے سنیے گا اور نیکسٹ ٹائم آپ بھی اس چیز سے بچیں کہ آپ کو کوئی اس طرح سے چونا لگا جائے. تھینک یو.